शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि कहां इनके वो दावे कि 50 लाख घर बनाएंगे, कहां इनके वो दावे कि 1 करोड़ नौकरियां देंगे। वो 1 करोड़ नौकरियां के लाखों लोग जो हैं वो इस वक्त बेरोजगार हैं। और जो आप जानते हैं कि जीडीपी जो 2018 में वो 5.8 पे आ चुकी थी, इन्होंने पहले फजिंग की और कहा कि 3.3 है, और फिर उसको दोबारा इनको मजबूरन उसको करेक्ट करना पड़ा और कहा कि ये 1.9 है। इससे आप अंदाज़ा कर लें कि लाखों लोग बेरोजगार हो गए, कारोबार तबाह हो गया, और कारोबारी आदमी अब इतने यू टर्न्स हो चुके हैं कि वो अगर ये इमरान खान न्याजी उनको, मैं समझता हूँ कि हर किस्म की यकीन दहानी भी दिलाए, तो वो अब सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं है इस हुकूमत के इस दौरान। ये है खुदादाद मुल्क पाकिस्तान की इस वक्त हालत जार। और मैं समझता हूँ कि इस इनकॉम्पिटेंट सेलेक्टेड हुकूमत कि ये अब बस की बात नहीं है कि वो हालात को सुधार सके। और इसलिए ये हमें खुशी से नहीं, लेकिन ये एक जो इस वक्त मुल्क की सूरत हाल है उसकी बना पर ये कहना ज़रूरी हो गया है कि इमरान खान नियाज़ी की हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, और मज़ीद इस हुकूमत का रहना इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की मईशत के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए वो किसी भी ख़तरे से कम नहीं है। आज हमारी जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से जो गुफ्तगू हुई, उस पर हम मुकम्मल तौर पर हमारा इत्तेफाक है कि ईद के बाद रहबर कमेटी की मीटिंग होगी, उसमें बाकायदा जो इश्यूज़ हैं वो डिस्कस होंगे। तमाम जो कॉम्पोनेंट पार्टीज़ के वहाँ पर जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उसके बाद फिर इंशाअल्लाह एपीसी में वो एजेंडा लेके जाएगा, और एपीसी में फिर इंशाअल्लाह बाकायदा एक पूरा उसका ऐलान किया जाएगा, जो भी इस बारे में स्ट्रेटजी और जो हमारी जो सोच है उसको हम इंशाअल्लाह अमली शक्ल देंगे। मैं अब जनाब बिलावल भुट्टो साहब को गुजारिश करूँगा कि वो शुक्रिया। अब सबका शुक्रिया, और ख़ास तौर पे जो हमारा लीडर ऑफ द अपोजिशन है शहबाज शरीफ साहब का हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं। हमें दावत भी दिया, चाय भी पिलाया, और हम खुश हैं कि जहाँ तक कोविड है, जहाँ तक शहबाज शरीफ साहब का सेहत है, ये वो भी बेहतरी की तरफ जा रहा है। ये पूरे पाकिस्तान के लिए खुशखबरी है। और जैसे शहबाज शरीफ साहब ने अभी आपको सुनाया, जिस तरीके से इमरान खान की सिलेक्टेड हुकूमत हर पाकिस्तानी का सेहत और ज़िंदगी के लिए ख़तरा बन चुका है, मुआशी सूरत हाल के लिए ख़तरा बन चुका है। अब सारे पाकिस्तान में जो अपोजिशन जमातें हैं, पाकिस्तान के जो अवाम हैं, हम सारे के सारे एक पेज पे हैं कि हमें इस सिलेक्टेड को निकालना पड़ेगा, ताकि जो मुश्किल हालात हमारा आम आदमी, पाकिस्तान के अवाम इस वक्त वो मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं, उसमें हम कोई बेहतरी लेकर आए, उनका मुआशी सूरत हाल में कोई बेहतरी लेकर आए, उन तक अवाम तक कुछ रिलीफ पहुंचा दे। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली हुकूमत होगा जहाँ ना सिर्फ आटा में चोरी मगर चीनी में चोरी, ना सिर्फ चीनी में चोरी मगर तेल में चोरी, ना सिर्फ बेसिक कमोडिटीज़ में खुले आम ओपन इन ब्रॉड डे लाइट रॉबरी हो रहा है, लेकिन जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान में जो करप्शन स्कैंडल पीटीआई के साथ नफी हुई है, उन पे कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होता। जैसे मैंने नेशनल असेंबली के फ्लोर पे कहा है कि जितने एनआरओज पीटीआई की हुकूमत ने दी है, माजी में किसी हुकूमत ने नहीं दी। पीटीआई की हुकूमत में बीआरटी के लिए एनआरओ, बिलियन ट्रीज के लिए एनआरओ, मालम जब्बा के लिए एनआरओ, फॉरेन फंडिंग केस के लिए एनआरओ, पोस्ट ऑफिस मिनिस्ट्री में करप्शन के लिए एनआरओ, और यहाँ तक कि अब कुलभूषण यादव के लिए एनआरओ। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अपोजिशन में जो भी सियासी जमातें हैं, और जो सबसे बड़ा तादाद है नेशनल असेंबली में वो मुस्लिम लीग नून का है, हम मिल के
پاکستان کے عوام کے مسائل پہ روشنی ڈال رہے ہیں اور پاکستان کے عوام کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. اور ہم سب دعا گو ہے کہ عید کے بعد جو ہمارا لیبر کمیٹی کا میٹنگ ہوگا, جو ہمارا APC کے میٹنگ ہوگا, اس سے پاکستان کے عوام کے لیے خوشخبری نکلے گی. ون بائی ون مریم ون بائی ون آپ آگے آئیے. بلاول صاحب یہ بتائیے گا اور کہ کیا اپوزیشن مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اس بات سے متفق ہیں کہ ان ہاؤس چینج آنا چاہیے یا فوری طور پر نئے الیکشن ہونے چاہیے؟ اس پر آپ دونوں کا اتفاق ہے. کچھ بچے کہ رہبر کمیٹی وہ ہے وہی ہے شاید جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے دھرنے کے دوران بنی تھی, تو وہ ابھی تک فنکشنل ہے. جہاں تک ہمارا ان ہاؤس چینج کی بات ہو یا مڈ ٹرم الیکشنز کی بات ہو, یہ سارے آپشنز میں سمجھتا ہوں مختلف جماعتوں کی طرف سے ہم نے ٹیبل پہ ڈالے ہیں. اب یہ جب ہم بیٹھیں گے APC پہ, اس پہ ہمیں کنسنسس بنانے پڑے گا اور ساری سیاسی جماعتوں کو ایک کنسنسس پہ آنا پڑے گا کہ کس تاش کو ہم اب کھیلنا چاہتے ہیں. جہاں تک رہبر کمیٹی کی بات ہے, یہ دھرنا کی وقت سے نہیں, جب سے یہ حکومت آئی ہے تب سے یہ رہبر کمیٹی بنی. اور جہاں ہمارا APC ہو رہا ہے, ہم چاہ رہے تھے کہ اس APC سے پہلے ساری سیاسی جماعتوں کے جو نمائندے ہیں وہ آپس میں مل کے ایک تفصیلی پلان بنا کے تاکہ ہمارا APC جو ہے وہ زیادہ کمپرومائنسو. شہباز صاحب اور بلاول صاحب آپ دونوں سے ہی ہے, آج وزیر خارجہ نے بھی کہا ہے کہ نیب کی جو ترامیم کی بات کر رہے ہیں اپوزیشن, وہ کسی طور پر بھی حکومت کو قابل قبول نہیں ہے. ایک طرف پیٹف کا جو قوانین چار لے کے آ رہے ہیں, ساتھ ساتھ نیب کی بھی آپ کی جو ترامیم ہے ان پہ غور نہیں ہو رہا, تو پھر کیا آپ اپوزیشن کیا دیکھ رہی ہے؟ ابھی آپ نے اس ملاقات میں بھی اس پہ کچھ ڈسکشن جی بلال صاحب بھی جواب دیں گے, میں مختصر جواب دے دیتا ہوں کہ یہ جو حکومت کے ساتھ جو نمائندوں کے ساتھ جو بات چیت ہو رہی ہے, یہ کوئی اپوزیشن کوئی ان سے حکومت سے کوئی ریلیف کی بھیک تو نہیں مانگ رہی تھی. اپوزیشن نے چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے PMLN ہو یا اور بھی کوئی اپوزیشن پارٹیز ہیں, انہوں نے 2 سال نیب نیازی گٹھ جوڑ کے جو ہتھ کنڈے ہیں, جو چیرہ دستی ہے, اس کو اپنا وہ صوبتیں, عقوبت خانے کی, جیل خانوں کی قیدیں برداشت کی اور ابھی بھی کر رہے ہیں. بالکل. تو ہمیں اگر آپ یہ کہیں کہ ہم اس کے لیے ریلیف ان سے لے رہے تھے, تو یہ تو واقعات جو 2 سال کے ہیں وہ اس کی نفی کرتے ہیں خود, کہ ہم نے تو ان 2 سالوں میں جو جبر و تشدد, جو ناانصافی جو برتی گئی اور جو یک طرفہ جو نیب نیازی گٹھ جوڑ کی کارروائی اپوزیشن کے منہ کو بند کرنے کے لیے جو کی گئی, وہ پوری دنیا نے دیکھا. ہم نے یہ کہا کہ ابھی جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے, جو ایک بڑا ہمہ گیر فیصلہ ہے خواجہ سعد رفیق کے بیل کے, اس کو پڑھ لیں, اور اس میں جو بھی سپریم کورٹ نے اس فیصلے میں نیب کے بارے میں نشاندہی کی, ہم نے کہا کہ اس کی جو کریکشن ہے اس کو صحیح انصاف کی بنیادوں پر, اکاؤنٹیبلٹی سے کوئی نہیں ہم میں سے بھاگ رہا. بالکل. ہم یہ کہہ رہے ہیں, یہ احتجاج کر رہے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر بدترین وکٹمائزیشن اور وچ ہنٹنگ ہو رہی ہے. جی فیشسٹ کہہ لیں, اور میسولونی سے اور ان سب سے آگے بڑھ گئی. تو ہم اس کی بات کر رہے ہیں, جس طرح میرے بھائی بلاول بھٹو صاحب نے بات کی کہ BRT پشاور کا کیا حشر ہوا, کہاں 30 ارب روپے سے 100 ارب روپے سے کراس کر گئی, 100 ارب روپے سے. کوئی پوچھنے والا نہیں کہ بھئی BRT پشاور میں جو اس وقت جو اپنا اربوں روپے کے گھپلے ہوئے ہیں, خود ان کی رپورٹ ہے, خود ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ ہے, اور آج تک بھی وہ اسی طرح کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے. پھر میں رپیٹ نہیں کروں گا, معلم جبہ ہے, اور بے شمار یہ چینی کا سکینڈل ہے, یہ گندم کا سکینڈل ہے, یہ پیٹرول کا سکینڈل ہے. کس کس سکینڈل کی بات کریں؟ ہمیں جو 2 سال سے جو جن الفاظ سے اپنا انہوں نے ہمیں نوازا, دن رات چور ڈاکو کہا, لوگ آج پتہ ہے کہ کہتے ہیں, بحث کہتے ہیں بحث برائے بحث. انہوں نے کام تو کیا تھا, دن رات کام کیا تھا. انہوں نے ماں سوائے
پاکستان کے اربوں خربوں ضائع کرنے کے علاوہ اور پاکستان کے غریب قوم کا وقت ضائع کرنے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. یہ ہے نیب کے حوالے سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے اور پھر اسلامی نظریاتی کونسل کا جو ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے اور پھر یہ قانون دانوں کی جو ایسوسیشن بارز ہیں انہوں نے جو کہا ہے کہ جناب اس کی آپ فل فور اس کو آپ ری وزٹ کریں نیب کے قانون کو اور اس کا اطلاق اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے تاکہ انصاف ہوتا ہوا نظر آئے. میں کسی کا نام نہیں لوں گا. حکومت کی کابینہ میں جو لوگ بیٹھے ہیں کون اپنا چینی کے اسکینڈل میں ملوث تھا, کون آٹے کے اسکینڈل میں ملوث تھا, کون پیٹرولیم کے اسکینڈل میں, کس کو پوچھا گیا ماں سوائے کہ جناب دکھاوے کے لیے آپ ایک طرف ہو جائیں. تو ہم نے یہ کہا ہے, ہم نے کوئی ان سے ریلیف کی بھیک نہیں مانگی. ایک منٹ جو ہمارے دوست نے یہ سوال اٹھایا ہے بڑا سیریس ایشو ہے کہ حکومت کو جو پروپیگنڈا چل رہا ہے, جو یو ٹرنز اور سپنس چلا رہے ہیں, اس پہ اس کا جواب دینا بہت ضروری ہے. پہلی بات تو یہ ہے, میں حیران ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب آپ کہہ رہے ہو نیشنل اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے اس پہ تقریر کر رہا ہے. اگر میں یہاں شہباز شریف صاحب سے ملنا نہیں ہوتا میں وہاں اس کو جواب دیتا, آپ کے تھرو جواب دے دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ اگر وہ نیب پہ بات کر رہا ہے, فیٹف کی بات کرے, شروع اس میں اس بات سے کرنا چاہیے کہ کلبھوشن یادو کے لیے جو آرڈیننس نکلتا ہے جو اس کا منسٹری سے تعلق رکھتا ہے, آج تک اس پہ کیوں نہیں جواب دے دیا ہے؟ آج تک جو ریمنڈ ڈیوس کے واقعہ پہ ہیرو بننے نکل رہا تھا وہ کلبھوشن یادو پہ خاموش کیوں ہے؟ اور دوسرا, جہاں تک نیب کی بات ہے, جہاں تک فیٹف کی بات ہے, اپوزیشن کا موقف کلسٹر کلیئر ہے. ہم پہلے دن سے ایک ہی بات کر رہے ہیں. ہمارے موقف پہ اور وزن آیا ہے. ہمارے موقف پہ اب جسٹس باکر بھی کرا ہے. ہمارا موقف پہ بھی اب کھوسا سابق چیف جسٹس صاحب کے جو حکم ہے وہ بھی ہے. ہمارا موقف پہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کا بھی پوائنٹ آف ویو آ چکا ہے اور ہم اپنے ہی موقف پہ قائم ہیں. حکومت نے اپنا نیب آرڈیننس پیش کیا. حکومت کا اپنا نیب آرڈیننس فیل ہو چکا ہے. حکومت کا موقف ہے کہ نیب آرڈیننس جو ہے وہ ہمیں چاہیے. اپوزیشن کا موقف ہے کہ جو سپریم کورٹ کہتا ہے وہ عمل کرو, جو اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کہتا ہے وہ عمل کرو. اور نیب ہو یا فیٹف ہو یا جو بھی قانون سازی ہو, پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت اور انسانی حقوق اور جوڈیشل پروسیس پہ یقین رکھتی ہے. تو ہم نہ نیب کو سپورٹ کریں گے نہ ہم فیٹف کو سپورٹ کریں گے اگر وہ پاکستانی عوام کے انسانی حقوق, جمہوری حقوق پر حملہ کرتے ہیں. اس وقت سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے مطابق نیب کا جو قانون ہے, نیب کا جو ادارہ ہے وہ کالا قانون ہے. اس میں بہتری لیانا کا ہر پاکستانی کا فوکس, ہر پارلیمنٹری پارٹی کا فوکس ہونا چاہیے. لیکن جہاں تک فیٹف کی بات ہے وہاں انہوں نے بڑا گیم کھیلا ہے, بیکاز فیٹف ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. نیشنل ایکشن پلان کے لیے اور دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کے لیے جتنا قربانی پاکستان کے عوام دیے ہیں کسی اور ممالک نے نہیں دیا ہے. اور اب یہ حکومت, یہ جماعت جس کا نہ دہشت گردی کا مقابلہ پہ کوئی دلچسپی ہے نہ انتہا پسندی کا مقابلہ کا کوئی دلچسپی ہے, وہ پاکستان کا جو گرے لسٹ ہے وہ بلیک لسٹ جانے کا خطرہ ہے. ان کا کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ پاکستان کو اس مشکلات سے نکالے, پاکستان کی عوام کو کیسے ہم اس مشکل صورتحال سے نکالیں. اگر اس کا دلچسپی ہے تو ان کا دلچسپی یہ ہے کہ فاٹف کے نام پہ ہم کیسے عمران خان اور عمران خان کی حکومت مشرف جیسے اور ضیاء الحق جیسے پاورز دلوا دیں. اپوزیشن کی جماعتیں اپنا ذمہ داری پورا کرتے ہوئے فاٹف کا لیجسلیشن ہو یا حکومت کا ڈالی ہوئی نیب کا آرڈیننس ہو, ہم جمہوریت کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں, ہم انسانی حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. میں آج اپوزیشن لیڈر کے سامنے, میڈیا کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ اپوزیشن جماعتیں صرف اس صورت میں نیب ہو یا فیٹف ہو وہاں پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کرنے کو تیار ہے جہاں تک انسانی حقوق اور جمہوریت کی بات ہے. حکومت کا جو رویہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ فاٹف کا نام لے کے وہ اپنے آپ کو ضیاء الحق جیسے آمریت
और मुशर्रफ जैसे आमरीत का पावर्स दिलवाएंगे, वो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नवाज इजाज़त नहीं देंगे। तो जितना भी ये सेलेक्टेड सियासतदान या उनके नुमाइंदे मीडिया पे ये स्पिन देने की कोशिश कर रहे हैं, आप इनका झूठ बेनकाब करें, आप उनका झूठ बेनकाब करें। वो आपके हुकूक पे हमले कर रहे हैं, सिर्फ मेरे हुकूक पे हमले नहीं कर रहे। जी उमर, लास्ट सर जी बताएं कि आप अभी बात कर रहे थे लास्ट क्वेश्चन जी। के हवाले से गुफ्तगू हुई आपसे, आप समझते हैं कि ईद उल अजहा के बाद होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस ऑपोजिशन जमातों की इस हद तक कामयाब होगी कि हुकूमत को गिराने में आप लोग कामयाब हो जाए। दूसरी जानिब नैब की कार्रवाइयाँ भी चल रही हैं, 17 तारीख तक आपकी जो डेट है यहीं पर वेट भी किया था। अगर इसी तरीके से सारी सूरत हाल रहेगी तो क्या हिम्मत है? मुझे उम्मीद है कि आप दोबारा रेड नहीं करवाएंगे। एक मिनट जवाब, एक मिनट। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान और इमरान खान इकट्ठे अब कि चलने की कोई सूरत हाल है, इसलिए मैं समझता हूँ कि जितनी जल्दी इस हुकूमत से जान छुड़वाई जाए, पाकिस्तान की भलाई और पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम और गरीब अवाम, माओं और यतीमों और बेवाओं की, उसी में उनकी आफियत है। तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह APC पहले, जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि पहले हमारी मीटिंग होगी, उसके बाद APC की मीटिंग होगी रैबर कमेटी के बाद, उसमें इंशाअल्लाह एक ठोस प्लान बनेगा और आप देखेंगे कि पाकिस्तान के अवाम की उम्मीदों के की उमंगों के मुताबिक वो प्लान होगा इंशाअल्लाह। एक सेकंड जी, एक मिनट जी, आप सवाल करें। ऐसे नहीं हो सकता जी, ऐसे नहीं। एक इमरान खान ने धरना दिया था सर आपकी हुकूमत के अंदर और बड़ा कोई नापसंद। उसके बाद मौलाना फजलुरहमान अकेले गए थे इस्लामाबाद, तो तमाम अपोजिशन जमातें एक हो गई है, क्या आप इस्लामाबाद का रुख करेंगे आपके पास? देखें, ये उन धरनों ने पाकिस्तान को तबाह कर दिया था। 7 महीने उन धरनों ने पाकिस्तान की मईशत को तबाह किया, और चीन के सदर शी जिनपिंग जो पाकिस्तान तशरीफ ला रहे थे, इमरान खान की हटदर्मी ने कि मैं नहीं उठूंगा यहाँ से, और उनका दौरा जो है वो मौखर हो गया। और उसी हवाले से, उसी तनासब से जो CPAC का जो प्रोग्राम है वो 7 महीने आगे जा पड़ा। आप अगर 7 महीने पहले अगर वो मुआहदे साइन होते तो पाकिस्तान के साथ कीमती महीने बच सकते थे। तो हम वी बिलीव इन पॉलिटिक्स ऑफ लॉजिक एंड पॉलिटिक्स विच इज़ इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। उसके लिए जो भी तमाम जमातें एक लामल बनाएंगे, उसके ऊपर इंशाल्लाह हम अमल पैरा होंगे। एक बात जरूरी है कहने का कि इमरान खान के पास तो पाकिस्तान के अवाम खड़े नहीं थे, और ये बात का सबूत इसमें था कि जब वो धरना देते थे, एहतजाज करते थे, तो अवाम ही नहीं होते थे वहाँ। जब पाकिस्तान के इस वक्त अपोजिशन जमातें हैं, हम बाहर निकलते हैं तो धरना की ज़रूरत ही नहीं होगा। आधा रास्ता में हम पहुँचेंगे, इमरान खान का हुकूमत गिर जाएगी। चलें आप क्या आपको नून लीग की तरफ से कोई यकसुई नजर आ रही है अपने मौक़िफ़ की? आप पहले भी 3 हफ्ते यहाँ रहे हैं और अब मिनट से तरले करते रहे हैं, उसमें हेजिटेशन हुआ है। अब कोई यकसुई नजर आ रही है इनकी तरफ से? सर, मैं एक तो एतराज़ करता हूँ आपके सवाल पे। मैंने पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा है, हमारा राब्ता जो है वो मुसलसल, जब शहबाज शरीफ साहब खुद कोविड पेशेंट अपनी अंडरलाइंग कंडीशंस के बावजूद तब मेरे साथ राब्ता में था, ऑन द फोन राब्ता में था, मौलाना साहब के साथ राब्ते में थे, और हम अपोजिशन का काम तब भी चला रहे थे। अब शहबाज शरीफ साहब आपके सामने हैं, सेहतियाब हो गया है, हमारा इनकलाब को लीड करने के लिए तैयार है, और आप देख मगर मैंने कहा कि जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा। थैंक यू। लाहौर में शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, जिसमें उन्होंने कहा कि दुनिया में कोरोना की वजह से मुख्तलिफ अशिया की कीमतें कम हो गई, पाकिस्तान में अशिया की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं। महंगाई से हुकूमत ने आवाम की जिंदगी अजीरन कर दी है। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि इस हुकूमत का मजीद रहना मुल्क के लिए खतरनाक है। सिलेक्टेड हुकूमत हर पाकिस्तानी की सेहत और जिंदगी के लिए खतरा है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन और आवाम हुकूमत के खात्मे पर मुत्तफिक हैं। इस हवाले से बिलावल भुट्टो ने कहा कि हम नैब और FATF पर कानून साजी को सपोर्ट नहीं करेंगे। हुकूमत का अपना नैब ऑर्डिनेंस फेल हो चुका है, एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया जा रहा है। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत ने पाकिस्तान के अरबों खरबों जाया करने के सिवा कुछ नहीं किया। BRT आज तक खंडरात का मंजर पेश कर रही है।
उन्होंने कहा कि हुकूमत ने पाकिस्तान के अरबों खरबों ज़ाया करने के सिवा कुछ नहीं किया। और इस हवाले से बिलावल भुट्टो ने कहा कि जितनी जल्दी हो सके इस हुकूमत से जान छुड़ाई जाए उतना बेहतर होगा।